Hello everyone, we welcome you again on Rashid's Virtual Academy. सेंटेंस करेक्शन की सीरीज़ आपके सामने मौजूद है और अभी तक जारी है। और सेंटेंस करेक्शन की सीरीज़ हम जो हैं ये आखिरी वीडियो होगी और उसके बाद हम शिफ्ट करेंगे दूसरी वीडियो पर और मुख्तलिफ़ मौजू को वक्तन फ़वक्तन विद द पैसेज ऑफ टाइम हम जो है ना शिफ्ट करते रहेंगे। ये वाइंड अप नहीं करेंगे लेकिन शिफ्ट करते रहेंगे, कभी प्रीपोजिशन, कभी सेंटेंस करेक्शन, कभी इडियम्स, कभी पेयर ऑफ वर्ड्स, कभी पंक्चुएशंस, कभी बेसिक ग्रामर, कभी एडवांस ग्रामर। इस तरह से हम चलते रहेंगे इंशाल्लाह। इस चैनल को आपको जो है ना इंशाल्लाह सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करेंगे इंग्लिश के सिलसिले से, और भले वो बड़े एग्ज़ाम हो या छोटे एग्ज़ाम हो, CSS हो या PCS हो या कोई आम एग्ज़ाम्स हों जैसे PST, JST, HST, EC टीचर, जिसमें अंग्रेज़ी का पोर्शन आता है हर जॉब के लिए इंशाल्लाह हमको मटेरियल जो है ना आपको प्रोवाइड करेंगे इस रशीद वर्चुअल एकेडमी के ज़रिए। ठीक है जी, अब स्टार्ट करते हैं बिना देर के। फर्स्ट नंबर सेंटेंस हम पढ़ते हैं। शी हैज़ वोन ए बिग अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम लॉटरी। अब इस जुमले में जो गलती है वो कौन सी गलती है? बेसिकली जो अमाउंट ऑफ मनी है उसके लिए जो है ना बिग वर्ड नहीं इस्तेमाल होता, बिग वर्ड नहीं इस्तेमाल होता, उसके लिए हम लार्ज इस्तेमाल करते हैं। लार्ज अमाउंट ऑफ मनी वो बिग इम्प्रॉपर वर्ड है, इसकी जगह हम शी हैज़ वोन ए लार्ज अमाउंट ऑफ मनी फ्रॉम लॉटरी, इस तरह से ये जुमला आपका दुरुस्त हो जाएगा। ठीक है जी, आगे चलते हैं। नंबर सेकंड सेंटेंस हम पढ़ते हैं। नंबर सेकंड सेंटेंस है द ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ रिसर्च हैव बीन डन ऑन दिस टॉपिक। अब द ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ, ये जो स्ट्रक्चर है अपने साथ पहली बार तो अनकाउंटेबल नाउन लेता है। अनकाउंटेबल नाउन के साथ वर्ब जो है वो सिंगुलर लेता है, लेकिन यहाँ पर वर्ब प्लूरल दिया गया है। ठीक है जी, तो यहाँ पर गलती है हमारी, तो इसको हम सिंगुलर कर देंगे। द ट्रमेंडस अमाउंट ऑफ रिसर्च हैज़ बीन डन ऑन दिस टॉपिक, इस तरह से ये जुमला आपका दुरुस्त हो जाएगा। ठीक है जी, नंबर 3 सेंटेंस पढ़ते हैं। आवर स्कूल हैज़ गॉट एम्पल रूम्स। अब जो वर्ड एम्पल है बेसिकली वो जो है यहाँ पर इम्प्रॉपर इस्तेमाल हुआ है। यहाँ पर दुरुस्त वर्ड जो है रूम जो है एम्पल नहीं बल्कि स्पेशस होता है, कुशादा होता है। जो रूम में बड़ी जगह हो, बड़े लोग बैठ जाएं, उसके लिए हम एम्पल रूम्स नहीं इस्तेमाल करते बल्कि स्पेशस रूम इस्तेमाल करते हैं। तो जुमला दुरुस्त इस तरह से होगा, आवर स्कूल हैज़ गॉट स्पेशस रूम। स्पेशस रूम इसके लिए इस्तेमाल हो सकता है। ठीक है जी, नंबर 4 सेंटेंस हम पढ़ते हैं। द यूथ ऑफ दिस एज, इस दौर की यूथ है, हैज़ गॉट स्पेशस अपॉर्चुनिटीज़। यहाँ पर ये स्पेशस भी गलत इस्तेमाल, स्पेशस जगह के लिए इस्तेमाल होता है जैसे मैंने ऊपर वाले सेंटेंस में आपको बताया, लेकिन अपॉर्चुनिटीज़ के लिए हम एम्पल वर्ड इस्तेमाल करते हैं। तो सेम मिस्टेक है लेकिन जुमला मुख्तलिफ हैं। द यूथ ऑफ दिस एज हैज़ गॉट एम्पल अपॉर्चुनिटीज़। एम्पल काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, ठीक है, एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ हम इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, इस तरह से आपका ये जुमला दुरुस्त होगा। नंबर 5 सेंटेंस है शी डिड नॉट अम्यूज़ हर सेल्फ। शी डिड नॉट अम्यूज़ हर सेल्फ। अम्यूज़ जो वर्ड है वो तब इस्तेमाल करते हैं हम जब हम बोर होते हैं और कुछ ना कुछ अपने आप को मज़ा लेने के लिए हम कुछ करते हैं, उसके लिए इस्तेमाल होता है अम्यूज़। लेकिन यहाँ पर जो वर्ड इस्तेमाल होगा शी डिड नॉट एंजॉय हर सेल्फ। ठीक है, तो यहाँ पर जो वर्ड इस्तेमाल होगा अम्यूज़ की जगह एंजॉय होगा। इस तरह से ये जुमला आपका दुरुस्त हो जाएगा। आगे चलते हैं जी, आगे चलते हैं हम। आपका नंबर 6 सेंटेंस है। नंबर 6 सेंटेंस आपके सामने मौजूद है। नंबर 6 सेंटेंस, इट वॉज़ द मोस्ट अम्यूजिंग टूर ऑफ माई लाइफ। इट वॉज़ द मोस्ट अम्यूजिंग टूर ऑफ माई लाइफ। अम्यूजिंग जो है
اگین اس طرح سے استعمال ہوگا جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ امیوزنگ تب استعمال ہوتا ہے جب ہم کسی چیز سے بور ہو جائیں پھر اس کے لیے مزہ لیں تو پھر ہم اسے کہیں گے امیوزنگ، اس کے لیے امیوز ورڈ استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کا صحیح جملہ ہوگا اٹ واز دی موسٹ انجوائبل ٹور آف مائی لائف۔ تو یہاں پر جو پراپر ورڈ ہے وہ انجوائبل ہے، ٹھیک ہے۔ دونوں میں مزے کی بات ہے لیکن ڈفرنس یہ ہے کہ امیوز جب ہم بور ہوتے ہیں اس کے لیے استعمال ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح سے انجوائبل جو ہے نا یہاں پر پراپر ورڈ ہے۔ نمبر 7 سینٹینس ہے دیر از بیوٹیفل اینڈ اینٹیک فرنیچر ان دس میوزیم۔ بیوٹیفل اینڈ اینٹیک، ٹھیک ہے جی۔ جب دو ایڈجیکٹو استعمال ہوں گے اور ٹھیک ہے دیر از بیوٹیفل اینٹیک فرنیچر ان دس، تو اس کے ساتھ جو اینڈ ہے وہ استعمال نہیں ہوگا۔ اگر جو سیم چیز کی اگر ہم کسی ایک چیز کی کوالٹی ہم بیان کر رہے ہیں مختلف الفاظ کے ذریعے تو اس کے ساتھ ہم دو ایڈجیکٹو لگا سکتے ہیں لیکن اینڈ کے بغیر، یہاں پر اینڈ کے بغیر۔ لیکن اینڈ تب استعمال ہو سکتا ہے جب ایک چیز کی کوالٹی ہم دو طریقے سے ہم بتا سکتے ہیں۔ مثال ریڈ اینڈ گرین ٹیبل، ٹھیک ہے، ایک ہی ٹیبل ہے لیکن ریڈ بھی ہے گرین بھی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو اس طرح سے ہم وہاں پر استعمال کر سکتے ہیں لیکن یہاں پر ہم استعمال نہیں کر سکتے۔ دیر از بیوٹیفل اینٹیک فرنیچر ان دس میوزیم، اس طرح سے یہ جملہ آپ کا درست ہو جائے گا۔ نمبر 8 سینٹینس ہے جی شی کین ناٹ کنٹرول ہر اینگر۔ اب جب اینگر کے لیے ہم کنٹرول ورڈ استعمال کریں گے تو پراپر ورڈ اینگر نہیں ٹیمپر ہے، تو یہاں پر شی کین ناٹ کنٹرول ہر ٹیمپر اس طرح سے استعمال ہو سکتا ہے، ٹھیک ہے جی، اپنے غصے کو قابو نہیں کر سکا۔ نمبر 9 ہے لیٹ می اناؤنس اٹ دا ورلڈ دیٹ ہی از اے سپر اسٹار، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پر جب بھی ہم اناؤنس کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ٹو لگاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ لیٹ می اناؤنس اٹ ٹو دا ورلڈ دیٹ ہی از اے سپر اسٹار، دیٹ ہی از اے سپر اسٹار، ہی از اے سپر اسٹار، اس طرح سے یہ جملہ آپ کا اناؤنس جو ہے وہ اپنے ساتھ ٹو لیتا ہے، پریپوزیشن ٹو لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ اناؤنس ٹو سمبڈی، اناؤنس ٹو دا ورلڈ، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح سے یہ آپ کا جملہ درست ہو جائے گا۔ دیر واز این اناؤنسمنٹ فار دا جاب، اب اناؤنسمنٹ ناؤن کے طور پر استعمال ہوگا، ٹھیک ہے۔ دیر واز این ایڈورٹائزمنٹ فار دا جاب، اب اناؤنسمنٹ ہم کسی چیز کے بارے میں اناؤنسمنٹ کرتے ہیں تو پھر اس کے لیے اناؤنسمنٹ استعمال ہوتا ہے۔ لیکن کوئی جاب وغیرہ ہوگی، اگر کوئی ہم کسی چیز کے بارے میں اشتہار دیں گے تو اس کے لیے ہم ایڈورٹائزمنٹ استعمال کریں گے، تو یہاں پر اناؤنسمنٹ امپراپر ورڈ ہے۔ یہاں پر جو پراپر ورڈ ہے دیر واز این ایڈورٹائزمنٹ فار دا جاب، ٹھیک ہے۔ اناؤنسمنٹ نہیں ہوتی لیکن ایڈورٹائزمنٹ ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس طرح سے آپ کا یہ جملہ درست ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور میرے خیال سے آپ کے سینٹنسز پورے ہو گئے اور دعا میں یاد رکھیں ہمیں، ٹھیک ہے جی۔ تھینک یو ویری مچ، خدا حافظ۔